अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मौला बस चैनल के अंदर आप सब लोगों का खुशामदीद हो। आज जिस मौजू के ऊपर मैं बात करने जा रहा हूँ वो दवाइयों के औकात हैं और बीमारी के औकात हैं कि किस किस वक़्त बीमारी जो है वो जिस्म को मुतासिर करती है, क्या कोई ख़ास वक़्त मुकर्रर होता है, किस वक़्त तकलीफ़ ज़ाहिर होती है, किस वक़्त हमारी वो ख़ास अलामात जो है वो ज़ाहिर होती हैं, और इसमें दिनों का हिसाब भी होता है, हफ्तों का, वक्त का, और इस तरह हमारी मसरूफियात के लिहाज से हमारी बीमारी किस तरह से जो है वो ज़ाहिर होती है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर कोई मुकर्रर वक्त के ऊपर तकलीफ़ ज़ाहिर हो तो उसके लिए जो दवाई होगी वो है सेड्रॉन। अगर कोई मिसाल के तौर पे तकलीफ़ है वो एक ख़ास मुकर्रर वक्त के ऊपर ही ज़ाहिर होती है। मिसाल के तौर पे कि जब इंसान सुबह के वक्त उठता है तो उस वक़्त उसको नकाहत महसूस हो, और हमेशा उसे सुबह के वक्त ही नकाहत महसूस हो, उसका कोई काम करने को दिल ना करता हो, तो उसके लिए जो है वो सेड्रॉन दवाई इस्तेमाल की जा सकती है। इसी तरह सर दर्द, जो कि एक बहुत ही आम तकलीफ़ है हर शख्स को, चाहे वो सर्द मुल्कों में रहने वाले लोग हैं, गर्म ममालिक में रहने वाले लोग हैं, या ऐसे लोग ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर मौसम बार बार तब्दील होता है, तो सर दर्द एक आम बीमारी होगी है। अगर सर दर्द भी एक ख़ास मुकर्रर वक्त के ऊपर ज़ाहिर हो तो उसके लिए ये पहले नंबर वाली दवाई सेड्रॉन भी होगी, और इसके साथ काली बाइक भी दवाई उसके लिए इस्तेमाल की जा सकती है। इसी तरह बुखार, अगर बुखार एक ख़ास मुकर्रर वक्त के ऊपर आता है और इंसान उससे मुतासर होता है और उस तकलीफ़ में मुब्तला होता है तो उसके लिए सबाडिला दवाई है, सिलेशिया है, और इसके अलावा स्ट्रामोनियम दवाई जो है वो मुकर्रर वक्त पर आने वाली बुखार के लिए बहुत अच्छी दवाई जो है वो साबित होती है। अब है खांसी। अगर खांसी मुकर्रर वक्त के ऊपर हो तो उसके लिए जो दवाई है वो है सबाडिला और लाइकोपोडियम। अगर आपको सबाडिला से नहीं फ़र्क पड़ता तो उसके बाद आप लाइकोपोडियम दवाई जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह जो पहला था बुखार मुकर्रर वक्त के ऊपर आना, तो सबसे अव्वल नंबर वाली दवाई है सबाडिला, उसके बाद है सिलेशिया, और उसके बाद है स्ट्रामोनियम दवाई। इसके बाद जो है अलामत वो है असाल। अगर एक मुकर्रर वक्त पर आते हों तो उसके लिए अव्वल नंबर की दवाई सबाडिला होगी, उसके बाद फिर थूजा होगी, और उसके बाद फिर एपिस दवाई जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी तरह अगर तकलीफ़ हर दिनों का हिसाब आ जाता है कि अगर हर दूसरे दिन कोई तकलीफ़ ज़ाहिर होती है तो उसके लिए चाइना, नेट्रम्योर और एलुमिना दवाई जो है वो हम इसकी तरफ देख सकते हैं। इसमें से एक दवाई होगी उस पेशेंट की, हम उसकी अलामात के लिहाज से इनमें से चाइना, नेट्रम्योर और एलुमिना में से एक दवाई जो है वो उसे को इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके बाद है कि अगर हर दूसरे दिन, पहले थी तकलीफ़ दूसरे दिन ज़ाहिर हो, और इसमें है हर दूसरे दिन जब इंसान को खांसी लाहक हो जाती है, एक दिन वक्फा आता है और दूसरे दिन फिर दोबारा से खांसी शुरू हो जाए, उसके लिए नक्सवोमिका और एनाकार्डियम जो है वो अच्छी दवाइयाँ साबित होती हैं। अब हर दूसरे दिन अगर दान दर्द हो जाता है तो उसके लिए कैमोमिला और नेट्रम्योर अच्छी दवाइयाँ जो हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। हर दूसरे दिन नींद देर से आती है, पहले दिन नींद ठीक आ जाती है, फिर दूसरे दिन नींद जो है वो मुतासिर हो जाती है और देर से आती है, उसके लिए लेक्सिस दवाई जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब तीसरे और चौथे दिन का है, अगर वही तकलीफ़ जो पहले दिन की थी उसके लिए मैंने दवाई बताई, फिर आपको बताया कि वही तकलीफ़ जो मुकर्रर वक्त पे आती है, फिर वही तकलीफ़ जो हर दूसरे दिन आती है, अब वही तकलीफ़ अगर हर तीसरे दिन ज़ाहिर हो तो उसके लिए आर्सेनिक एल्बम और यूपाटोरियम दवाई जो है वो इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं।
اب اسی طرح چوتھے نمبر والے میں بھی آرسینک ایلبم ہے. اگر تکلیف چوتھے دن ظاہر ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی آرسینک ایلبم جو ہے وہ ایک بہترین دوائی جو ہے وہ ثابت ہو سکتی ہے. صرف ایک ہی دوائی ہم جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ کو کسی قسم کی تکلیف چوتھے دن جو ہے وہ ہوتی ہے. اب ہفتے کا آ جاتا ہے. اگر تکلیف ہفتے کے بعد ظاہر ہو تو اس کے لیے بھی آرسینک ایلبم ہے. دیکھیں آرسینک ایلبم تیسرے دن کی بھی ہے, آرسینک ایلبم چوتھے دن کی بھی ہے, اور آرسینک ایلبم 7ویں دن کی بھی دوائی ہے. اور اس کے بعد پھر سلفر اور فاسفورس بھی دوائیاں اس کے ساتھ دی جا سکتی ہیں. اس میں سے ایک دوائی ہوگی. اگر آپ کو آرسینک ایلبم سے نہیں فرق پڑتا تو پھر آپ سلفر استعمال کر سکتے ہیں, اور اگر سلفر سے نہیں فرق پڑتا تو اس کے بعد پھر آپ فاسفورس دوائی استعمال کر سکتے ہیں. یا ان کے درمیان اتنا وقفہ رکھیں کہ ایک دوائی کا اثر جو ہے وہ زائل ہو جائے. کچھ دوائیوں کا اثر کچھ دیر رہتا ہے, کچھ دوائیوں کا اثر مہینوں تک رہتا ہے. تو آرسینک ایلبم جو ہے وہ کافی لمبا عرصہ اثر رکھنے والی دوائی ہے, اور اس کا اثر کافی دیر تک جسم کے اندر جو ہے وہ رہتا ہے. تو اس طرح دوائیوں کی ترتیب بھی دیکھنی پڑے گی. کچھ ویڈیو کے اندر میں دوائیوں کی ترتیب بھی بتاؤں گا کہ اس دوائی کا کتنے دیر تک اثر جو ہے وہ جسم کے اندر رہتا ہے, کیونکہ ان میں سے ایک دوائی ہوگی جو علامات کے اوپر جو ہے وہ ٹھیک بیٹھے گی. اب ہر 7ویں دن اگر سانس کی تکلیف ہو جاتی ہے تو اس کے لیے کالی کاب جو ہے وہ بہترین دوائی ہے, اور اگر ہر 8ویں دن تکلیف ہوتی ہے سانس کی تو اس کے لیے پھر سلفر دوائی جو ہے وہ اس کی طرف دیکھا جا سکتا ہے. اب تکلیف ہر چوتھے دن کے بعد ظاہر ہوتی ہے, اس کے لیے بھی آرسینک ایلبم ہے, اور اس کے ساتھ چائنا اور لیکسس بھی دوائیاں دے سکتے ہیں. پہلے بھی میں نے بتایا تھا تکلیف ہر چوتھے دن ظاہر ہوتی ہے تو اس کے لیے آرسینک ایلبم ہے. اب 2 اور دوائیاں ہیں, چائنا اور لیکسس. وہ دوائیاں بھی ہم مریض کو علامات کے لحاظ سے جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. اب کوئی مریض اگر چوتھے دن صحت مند رہتا ہے اور اگر کوئی مریض جو ہے وہ 14 دن یعنی کہ 2 ہفتے تک بیمار رہتا ہے, پھر 2 ہفتے ٹھیک ہو جاتا ہے, پھر 2 ہفتے بیمار ہو جاتا ہے, پھر 2 ہفتے ٹھیک, یعنی کہ مہینے میں ایک دفعہ اس نے بیمار ہونا ہے, اور پھر 15 دن کے بعد پھر جو ہے وہ اس نے ٹھیک ہو جانا ہے, پھر اگلے مہینے کی شروع میں وہ بیمار ہو جائے گا اور پھر ٹھیک ہو جائے گا. اس کے لیے جو ہے وہ میگنیشیم میور جو ہے وہ دوائی استعمال کر سکتے ہیں. اب جیسا میں نے پہلے بتایا تھا سر درد کا, کہ اگر سر درد ایک مقررہ وقت پر ہو تو اس کے لیے سیڈرون دوائی ہے. سیڈرون دوائی ایسی تکلیف کی بھی دوائی ہے جو کہ مقررہ وقت پر آنے والی کوئی بھی تکلیف ہوتی ہے. لیکن اگر آپ کو چھٹی والے دن سر درد ہو تو اس کے لیے رسٹاکس دوائی جو ہے وہ بہت بہترین ہوگی. آپ 30 یا 200 کی طاقت میں چند منٹ کے وقفے سے بار بار دوائی لے سکتے ہیں, اور رسٹاکس جو ہے وہ آپ کی چھٹی کے دن ہونے والی سر درد کو جو ہے وہ فائدہ پہنچائے گی. تو یہ تھے کچھ دوائیوں کے اوقات کہ کس طرح دوائیاں کس اوقات میں کام کرتی ہیں. اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو کچھ دوائیوں کی ترتیب بتاؤں گا اور کچھ یہ بتاؤں گا کہ کس طرح دوائیاں کتنے دن تک ہمارے جسم میں جو ہے وہ اثر رکھتی ہیں, اور دوائیوں کے ساتھ کون سی دوائی جو ہے وہ استعمال نہیں کی جانی چاہیے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.